बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। पहले अहम अपडेट्स आपके सामने रखूं। तहरीक इंसाफ की क़यादत बिलाखिर अंगड़ाइयां लेकर उठ रही है। जो प्रेशर सोशल मीडिया का वो एहतजाज काम कर रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से बड़ी खबर है, कनाडा में हाई कमिश्नर बनाकर भगाने की मुकम्मल तैयारी, और जाते जाते क्या खिदमात ये करने जा रहा है। और तहरीक इंसाफ के MNAs MPA सड़कों पर एहतजाज शुरू हुआ, कैदी नंबर 804 के नारे हुए। उमर अयूब, शेर अफजल, मरवत, नईम पंजोता, सब लोगों ने ड्रेस रिहर्सल शुरू की है। लेकिन असल प्लान क्या होना चाहिए? अली अमीन गंडापुर की हंगामी मुलाकात शहबाज शरीफ की, और ये बड़ा अहम मामला मैं आपके सामने रखता हूँ। खान की भी आज मुलाकात, शाह महमूद कुरैशी भी थे, और बड़ा अहम पैगाम। उसके अलावा साइफर केस की सोमवार को एतराज़ात मुस्तरद करके समात भी शुरू होने जा रही है। और नवंबर से पहले इमरान खान की जान के हवाले से मुराद सईद ने भी नवंबर का जिक्र क्यों किया? ये एक बड़ा अहम पहलू है जिसे हम भूलते जा रहे हैं। इसको आपने जरूर समझना है। सेनेट के उम्मीदवारों के नाम अभी तहरीक इंसाफ की तरफ है, उसमें जुल्फी बुखारी का नाम लाने की सबसे बड़ी वजह क्या है? अब सबसे पहले तो इमरान खान की जो आज गैर रस्मी बातचीत हुई और उसमें बड़े अहम मसाइल की निशानदेही हुई। मुलाकातों का आपको पता है, इमरान खान का जो केसेस है वो उस पर भी बात करूंगा मैं। लेकिन खान से आज जो पूछा गया डील के बारे में दोबारा, तो इमरान खान ने उसमें बड़ा आसान सा और सादा सा जवाब दिया कि डील पे क्या बात की जाए। ये तो वाकई चोर घर में आए, चौकीदार साथ मिलके चोरों को मालिकों का सारा माल चोरी करके हवाले करके फिर लाइव वीडियो बना के कैमरे पे दिखाए भी, और फिर घर के मालिकों से क्या मुफाहमत करो और माल ना मांगना वापस, इनके साथ दोस्ती करो, उनकी खातिर तवाज़ा करो। अब वो मालिक कैसे तस्लीम कर सकता है? इन्होंने शायद इमरान खान को नवाज शरीफ समझा हुआ है, आसिफ जरदारी समझा हुआ है कि इस तरह के 2 नंबर केस डाल के, जिस तरह माजी में आपको पता है आले शरीफ और जरदारी ये लोग डील कर लेते थे। वो लीडर तो नहीं है, डीलर है। लेकिन यहाँ पे चूंकि मामला मुख्तलिफ है, इस मामले को सुलझाने के चक्कर में मजीद गलती पर गलती करते जा रहे हैं। एक इनकी जो सबसे बड़ी बदकिस्मती इन लोगों की कि इमरान खान सियासतदान नहीं, रहनुमा है, और ना वो करप्ट है, ना बेईमान है, ना चोर है। वो ईमानदार, दिलेर और बहादुर है। अब यही वजह है कि पिछले 2 सालों में जो आज इमरान खान ने कहा कि मेरी तमाम बातें दुरुस्त हुई, और आज जो श्रीलंका वाला पाकिस्तान में काम हो सकता है, ये खान की पेशेनगोई बड़ा खतरनाक मामला है। आपने बड़े गौर से सुनना है, क्योंकि खान ने श्रीलंका का जो लफ्ज इस्तेमाल किया, इसका मतलब है फिर अवाम के हाथ में सारी ताकत बगैर लीडर के। अब खान का सियासी विजन अगर उसे श्रीलंका नजर आ रहा है तो फिर यकीन करें मामला बड़ा खतरनाक है। आप देख लें, इदारों की तबाही और बर्बादी भी आपके सामने है। जिस तरह तहरीक इंसाफ को रोका गया, उनका मैंडेट छीना गया, कौम की असल में उम्मीद खत्म करने की जो कोशिश की गई। अब इसमें जो इमरान खान ने बात महंगाई के हवाले से कि जब मईशत तबाह हो तो आवाम खुद निकलती है, श्रीलंका में भी यही हुआ। यहाँ तहरीक इंसाफ तो सिर्फ पुरअमन एहतजाज करना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट भी जा रही है, सेनेट में भी जा रही है, इलेक्शन भी लड़ रही है, और तमाम मामला जो अपने सामने पूरे कर रहे हैं तमाम हुज्जत। सिक्योरिटी थ्रेट का भी खान ने कहा झूठ है, जिस तरह झूठ में मुल्क चल रहा है। अडयाला जेल के बाहर झूठा ऑपरेशन दहशतगर्दों का बना के सिर्फ मकसद खान का बैरूनी दुनिया से राब्ता काटना। और जो लोग ये समझते हैं ना कि दबाव और एहतजाज से कुछ नहीं हुआ, आप देख लें सिर्फ कल आपकी आवाज सोशल मीडिया पर। मेरा तो एक छोटा सा इंटरव्यू था, बाकी अल्लाह ने बरकत दी, आप लोगों ने हिम्मत की। मुलाकातें खान की आज हुई कुछ, कल तो आज तो इन्होंने किसी को अंदर नहीं जाने देना था। आज फिर कुछ वकला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट केसेस के सिलसिले में पहुंच के मिले, और यही वो दबाव है जो आप लोगों ने बढ़ाना है। और यहाँ पे दबाव आपका सारे का सारा तहरीक इंसाफ की क्यादत पर होना चाहिए। उसकी वजह देखें, एक तो वैसे तो इमरान खान आज बड़े खुशगवार मूड में थे, लेकिन वो दलेर आदमी है। लेकिन हकीकत खान को भी पता है कि अवाम निकलेगी और ये लोग ही चलाएंगे उनको। आज अरबाब ताहिर साहब जो जज साहब है, इमरान खान की मुलाकातों पर वहां जो केस था उसमें शेर अफजल मरवत ने जज अरबाब ताहिर को अच्छा खासा धो के रख दिया कि पंजाब में जेल मुलाकातों पर पाबंदी की नोटिफिकेशन, इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिर सुपरिटेंडेंट समेत तमाम को कल 11 बजे तक नोटिस दिया, और उस पर समात में शेर अफजल ने दलाइल बड़े मजबूत थे आज। लेकिन इसमें दलाइल की सूरत हाल बननी नहीं चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल, और तस्लीम भी करे खुद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वकील उनका कह रहा है, उसका सुपरिटेंडेंट जेल का सरदार साहब, कि ये एक बड़ी सियासी जमात है। और आमिर फारूक मान रहे जज कि इस हकीकत से इनकार नहीं करते कि खान पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात की नुमाइंदगी कर रहा है। अब यहां पर सीधा साधा केस का फैसला था, लेकिन इन्होंने इस फैसले को महफूज कर लेना। अब इस फैसले को दोबारा महफूज करने की कोई वजह नहीं बनती, हालांकि कानून बड़ा साफ और सीधा है कि चाहे दुनिया आसमान एक हो जाए, आप मुलाकातों पर पाबंदी नहीं लगा सकते। और फिर पार्लियामेंट के बाहर आज कौमी असम्बली के अरकान और सेनेटर्स ने एहतजाज किया, नारे लगाए, और उमर अयूब ने कहा जी हमें मिलने नहीं दिया जा रहा, हमें एहतजाज नहीं इसलिए हम कर रहे। लेकिन यहाँ जो आज सबसे बड़ी वारदात इन्होंने की, पार्लियामेंट के गेट को ताला लगा दी। ये पाकिस्तान की अगर तारीख उठा के देखें, अमरीत के दौर में भी पार्लियामेंट को ताले नहीं लगे, आज पार्लियामेंट में भी ताले मार दिए। अंदाजा करें, इलेक्शन को मुकम्मल हुए 34 दिन हो गए, लेकिन देख लें कि अवाम ने 2/3 मैंडेट तहरीक इंसाफ को दिया। आज अवाम उन्हीं मुंतखब मेंबरान पर भी तनकीद कर रही है, दबाव बढ़ा रही है, और बरस भी रहे हैं, खुल के बोल रहे, किसी को भी नहीं बख्श रहे।
اسد عمر ہو، سوری اسد کیسر ہو، عمر ایوب ہو، حماد اظہر ہو، شیر افضل مروت ہو، سب لوگوں کو تنقید کا شکار. وجہ عوام نے ووٹ ایک نقطے پر دیا، ایک بنیادی نقطے پر، کہ عمران خان کی رہائی لازمی ہوگی. عوام کو ان لوگوں سے اب کیا چاہیے؟ عوام تو دیکھیں 2 سال سے ایسٹ انڈیا کمپنی کے ظلم و ستم سہتی رہی، پریشانیاں، تکلیفیں، اور ابھی بھی جو مہنگائی میں ظلم عوام نے ہی سہنا زیادہ. اب عوام کسی صورت میں کوئی مفاہمت کرنے پر تیار نہیں ہے. اور اس وقت پاکستان کے لوگوں کے اندر جو نفرت اس لیول پر یقین کرے پہنچ چکی ہے کہ اگر کوئی شخص بھی اس وقت ان کا نام لے، ایسٹ انڈیا کمپنی کے ساتھ کھڑا ہو، چاہے وہ بات جھوٹ ہو، سچ ہو، اندازے ہو، کیا سارائیاں ہوں، عوام کسی صورت میں ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونے والے لوگوں کو برداشت نہیں کر رہی. وجہ صرف اور صرف عمران خان کے زیادتی. اب مذاکرات عام طور پر تو سیاسی جماعتوں میں لوگ اسے منظور کر لیتے ہیں، عوام لوگ ناراض نہیں ہوتے. یہاں پر سامنے 2 جماعتیں موجود ہیں جو ان کی بینیفیشری ہیں، لیکن سب جانتے ہیں کہ اصل جو مسائل کی جڑ ہے وہ ان کے پیچھے ایسٹ انڈیا کمپنی ہے. اب یہاں پہ جو سب سے اہم بات جو ان کے تھنک ٹینکس کو سمجھنی چاہیے، جو بڑے بڑے تھنک ٹینکس انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، کہ نفرت جو اس وقت پنپ چکی ہے اسے تو صرف ایک شخص ختم کر سکتا ہے جس کا نام عمران خان. جب تک وہ ڈیالہ جیل سے باہر آ کے یہ نہیں کہے کہ یہ بھی میرے ہیں، اس وقت تک یہ غصہ لوگ تھوکیں گے نہیں. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ لوگ اپنے مظالم ہو سکتا ہے بھول جائے، خان بھی اپنے اوپر مظالم بھول جائے. حالانکہ عمران خان عوام کی امنگوں پر غیر قانونی، غیر جمہوری، غیر آئینی بات کبھی بھی نہیں کرے گا. یہ پتھر پہ لکیر ہے. وہ جو کچھ کرے گا قانون کے اس دائرے کے اندر ہوگا، اور قانون اسی سے ہی تو ڈرتے ہیں کہ اگر اصلی قانون لگے تو پھر تو آرٹیکل 6 لگتے ہیں، پھر تو وہ پھانسی گھاٹ شروع ہوتے ہیں. اب اصل مسئلہ ہی ہے. اور پاکستان کی قوم دیکھیں کسی صورت میں کسی بھی تحریک انصاف کے سینیٹر، ایم این ایز، ایم پی ایز، کور کمیٹی، ان تمام لوگوں کو سوٹ پہن کر، پینٹ کوٹ پہن کر، واسکٹیں پہن کر تقریری مقابلوں کے لیے ووٹ نہیں دی تھی. وہ صرف اور صرف ان سے ایک ایجنڈا ہے، وہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالنے کا. یا پھر اب اس کے ساتھ یاد رکھیے جو میں کہنے لگا ہوں کہ دوسری بات، عمران خان کے ساتھ جیل میں جا کے بیٹھ جائے. یہ بڑا آسان حل ہے. اگر ان لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کا احتجاج نعروں کی حد تک محدود رہے گا، سڑکوں پر ہلا گلا کرنے سے یہ عوام اس سے اب متاثر نہیں ہوگی. ابھی یہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ خان کو جیل سے نہیں نکال سکتے، پرامن انداز میں اپنی جمہوری جدوجہد جاری رکھیں گے، تو پھر وہ اپنی جمہوری جد عمران خان کے ساتھ جاری رکھیں، جس طرح شاہ محمود قریشی، پرویز الہی کر رہے ہیں. اگر یہ افیکٹو رول وہ کردار ادا نہیں کر سکتے تو ان سب کو خان کے ساتھ جیل میں ہونا چاہیے. سیدھی سی بات ہے. اب اس کی میں آپ کو دیکھیں ایک بہت بڑی اہم مثال دیتا ہوں، اس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی. ابھی عوامی نیشنل پارٹی اور فضل الرحمان جی ڈی اے، ان کے ساتھ چند سیٹوں کا مسئلہ ہے. سندھ میں 5 جی ڈی اے کی ہیں، فضل الرحمان کی چند ہیں، ان کی عمل ولی وغیرہ کی چند نشستیں ہیں. اس کے ساتھ تحریک لبیک ایک چھوٹی سی جماعت تھی ماضی میں، پورا پاکستان بند کروا گئی. یہاں پاکستان کی سب سے بڑی جماعت تحریک انصاف کی 100 سے زائد نشستیں ہیں. تحریک انصاف کا رہنما سب سے بڑا مرشد جیل میں. عوامی نیشنل پارٹی جی ڈی اے، فضل الرحمان کے تمام رہنما اس وقت باہر موجود ہیں. تحریک انصاف کا رہنما بھی جیل میں، نشستیں بھی چھین لی، پارٹی بھی توڑ دی، سب کچھ ہو گیا. لیکن آپ احمد ولی عوامی نیشنل پارٹی، اس کی ذرا تقریر سنیں. وہ کہتا ہے ہم گریبانوں تک پہنچیں گے. اتنی خطرناک تقریر. محمود اچکزئی کر سکتا ہے، اختر مینگل کر سکتا ہے، فضل الرحمان کر سکتا ہے، وہ صدام خان ترین کر سکتا ہے. تو پھر عوام کی نظریں عمر ایوب پر آتی ہیں، علی محمد خان پر آتی ہیں. پھر لوگ سوچتے ہیں کہ ان کی جگہ کیوں نہ پھر صدام ترین کو ہم دیکھیں، کیوں نہ پھر ہم سلمان اکرم راجہ کو دیکھیں، کیوں نہ ہم شیر افضل مروت کو دیکھیں. کیونکہ یہ 4-5 اور نام اگر آپ کو پتا ہے تو وہ بھی دیکھ لیں. ان سب کو اسی وجہ سے کہ جو تقاریر آپ نے ہومیوپیتھک تقاریر کرنی ہے وہ ان کا فائدہ نہیں. اب فساد نہیں ہونا چاہیے، احتجاج پرامن ہی ہے، سب جانتے ہیں. لیکن عوام کا فیصلہ ہے اس پہ، اور بڑا سیدھا سادہ فیصلہ ہے. خیبر پختونخوا، پنجاب، بلوچستان، سندھ، کروڑوں کی تعداد میں لوگ خان پر جان نچھاور کرنے کو تیار ہیں. سماویہ طاہر کی باتیں سنیں آپ، وہ بڑی دلیر خاتون ہے. وہ جانتے ہیں، لوگ یہ بھی جانتے ہیں کہ عوام کا کیا حشر کرے، لیکن مجبوری یہ ہے کہ ان کے حشر کرنے سے بھی ہمیں خان واپس نہیں مل سکتا اگر خدا نہ خواستہ انہوں نے کوئی ایسی حرکت کی. انہیں صرف یہ سوچنا ہے کہ پاکستان کی بقا اور سلامتی اس وقت عمران خان کی بقا کی سلامتی میں بس. اب ان پورے اب جو سب سے اہم معاملہ جو سارے 2 دنوں میں ہوا، علی امین گنڈا پور جو شہباز شریف سے ملنے جا رہا ہے، اسے وزیر اعظم تسلیم نہیں کرتا. بظاہر خیبر پختونخوا کے چیف سیکرٹری پر ملاقات ہے، لیکن اصل ملاقات صرف اور صرف عمران خان کی رہائی، کہ عمران خان کی رہائی کے معاملے پر آپ لوگ تیار ہیں یا نہیں. اور دوسرا جو بڑا اہم معاملہ جو دیکھیں، علی امین گنڈا پور کی اپنی وزارت خطرے میں ہے. اب اس کے لیے یا تو اپنی کرسی بچانا ہے یا خان کے معاملات کو حل کروانا ہے. اور ابھی جو چیف الیکشن کمشنر کا معاملہ آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ اس سے استعفیٰ لیا جائے گا، اور اس سے استعفیٰ اس لیے لیا جائے گا، اس کو ہائی کمشنر ایک تو بنا کے ہو سکتا ہے کینیڈا کی طرف بھیج دیں، اس ملک سے نکال دیں، کہ ویسے بھی کردار تو اس کا ختم ہو چکا جو اس سے کام لینا تھا. آخری کام صرف اس سے دوبارہ گنتی کروا کے تحریک انصاف سے 20 مزید نشستیں چھیننی. ان 20 لوگوں کو خاموش کرنا ہے، اس کے بعد ساری واردات مکمل. یہ کینیڈا میں چلا جائے، جس طرح محسن نقوی کو دیکھیں نگران وزیر اعلیٰ بنایا، کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بنایا، سینیٹر لگایا، وزیر داخلہ لگایا.
باقی جو کابینہ میں 19 وزراء لگائے ان کی پروفائل دیکھ لیں.